अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। नाज़रीन, लंदन में आज जो पाकिस्तानी कौंसलेट है उसके बाहर एक एहतजाज होने जा रहा है। पाकिस्तान के आर्मी चीफ यहाँ पे आए हुए हैं, तो पीटीआई जो है उनके जो यहाँ पे कुछ चैप्टर्स हैं उन्होंने वहाँ पे एहतजाज जो है, एक सिंबॉलिक एहतजाज जो है वो रिकॉर्ड कराने के लिए कॉल दे रखी है। हम वहाँ से रिपोर्ट करेंगे कि वहाँ पे क्या होता है, लेकिन शायद ये पहली दफ़ा हो रहा होगा कि पाकिस्तान के कोई आर्मी चीफ जो हैं वो पाकिस्तान से बाहर आए होंगे और जो पाकिस्तानी हैं जो ओवरसीज़ हैं या जो एक जमात है वो उनके ख़िलाफ़ यहाँ पे एहतजाज कर रही है। अच्छा, ये कोई सही मैसेज नहीं जाता, इसलिए कि ओबियसली जब आपके किसी इदारे और किसी दफाई इदारे के जो चीफ़ हैं उनके ख़िलाफ़ अगर इस तरह प्रोटेस्ट होगा तो ये कभी भी जो है ये अच्छी पिक्चर जो है पाकिस्तान की पेश नहीं होती। लेकिन जो कुछ पाकिस्तान में पिछले चंद सालों से होता आ रहा है, जो बाजवा साहब ने रजीम चेंज एक्सपीरियंस किया और उसके बाद एक जमात को कॉर्नर किया गया और फिर ना सिर्फ कॉर्नर किया गया, फिर उनके ऊपर मजालिम के जो पहाड़ तोड़ दिए गए, उसके बाद फिर लोगों के पास कोई चॉइस भी नहीं रह जाती। अच्छा, सलमान अकरम राजा साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की आज से एक दिन पहले, उसके अंदर उन्होंने एक लफ्ज़ बोला, उस लफ्ज़ के ऊपर आज हमारा सारा जो ये व्लॉग है उसके ऊपर बेस करता है। आपने दुनिया में सुना होगा, लोग दो लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, नॉर्मल और अब नॉर्मल। अब नॉर्मल क्या होता है कि घर से ले लेते हैं कि घर के अंदर किसी बच्चे का बिहेवियर जो है वो नॉर्मल है, वो शरारतें भी करता है, वो पढ़ाई अच्छी कर लेता है, नहीं अच्छी कर लेता, बाकी चीज़ों में ठीक है, खाता पीता ठीक है, बाकी सारे मामलात उसके ठीक हैं, तो वो नॉर्मल बच्चा होता है। अगर वो पढ़ाई सही नहीं कर रहा तो उसके पीछे कुछ और एलिमेंट्स होते हैं। अगर वो पढ़ाई अच्छी कर रहा है तब भी वो ये होता है कि ज़हीन होता है और उसकी जो लाइफ है वो ट्रैक पे है। अब नॉर्मल बच्चा भी उसमें होता है, ये एक आम फ़ाहिम लोगों के घरों में तो नहीं होता, लेकिन कई दफ़ा ये होता है कि बच्चा कोशिश पूरी कर रहा होता है, वो शरारती भी नहीं होता, वो अपना 100% देने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन उसके अंदर किसी न किसी किस्म की कोई डिसेबिलिटी होती है। तो जब वहाँ वो उसके पेरेंट्स जो हैं वो दूसरे लोगों को, रिश्तेदारों को या फिर मोहल्लेदारों को बताते हैं, या मोहल्लेदारों को पता लग जाता है कि ये यार थोड़ा सा स्लो है, ये अब नॉर्मल है, ये नॉर्मल नहीं है। इसी तरह कौम के जो अपना जो तरीक़ाकार होता है, या आपकी जो गवर्नमेंट होती है, आपके जो अदारे होते हैं, उनके अंदर भी जब नॉर्मल बिहेव हो रहा होता है, लोगों को उनके राइट्स मिल रहे होते हैं, तो सब कुछ उसको अकॉर्डिंग द लॉ चल रहा होता है, तो उसको नॉर्मल कहा जाता है। लेकिन जब किसी का हक मारा जाता है, जब किसी को बाय हुक एंड क्रूक जो है फोर्स किया जाता है, उसके ऊपर ज़्यादती की जाती है या मजालिम किए जाते हैं और मावरा आइन जाकर चीज़ें जो हैं वो की जाती हैं, तो उसको एक अबनॉर्मल बिहेवियर कहते हैं। अब दुनिया के अंदर जिन सोसाइटीज़ में हम रह रहे हैं, मैं यूके में रह रहा हूँ, यूरोप के अंदर रह रहा हूँ, यहाँ पे नॉर्मल चीज़ बहुत कॉमन होती है। जो ही कोई चीज़ अब नॉर्मल होती है तो लोग आवाज़ उठाते हैं, फिर लोग सड़कों पे निकलते हैं और उसके ख़िलाफ़ एहतजाज करते हैं। लेकिन सलमान अकरम राजा ने जो लफ्ज़ बोला जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, वो लफ्ज़ है न्यू नॉर्मल। अब ये न्यू नॉर्मल आपने बहुत दफ़ा नहीं सुना होगा, बहुत सारे लोगों ने बिल्कुल नहीं सुना होगा। उन्होंने जो बात बताई, उन्होंने कहा कि उनकी किसी बहुत ही अहम शख्सियत से बात हुई, वो फ़ोन पे हुई, वो कैसे हुई, और वो अहम शख्सियत यकीनन किसी अदारे को रिप्रेजेंट करती थी या जो भी था। उन्होंने कहा कि उन्होंने मुझे ये बताया है कि भाई अगले इलेक्शन जो इस दफ़ा आप लोगों ने शोर मचाया हुआ है कि फार्म 47 पे हुए हैं, और फार्म 47 वाले लोगों को 17 सीटों के ऊपर जो है वो हुकूमत बना दी गई है। और जैसे नवाज शरीफ साहब का एक बयान आया है कि यहाँ पे एक ऐसी जमात या ऐसा तबका है जो पाकिस्तान के अंदर स्टेबिलिटी नहीं आने देना चाह रहे, वो कोई गुफ्तगू और डायलॉग के ऊपर यकीन नहीं रखते हैं। तो ये पीटीआई की तरफ उनका इशारा था। तो मियाँ साहब, आप जानते हैं कि आप की बातों का कोई वो हैसियत रही नहीं है। एक तो आप जितनी बुरी तरह हारे हैं, आपका कोई क्रेडिट नहीं रहा। दूसरा, फिर जिस तरह आप अपने केसेस माफ़ करवा कर यहाँ पे पहुँचे, रेड कारपेट ट्रीटमेंट आपने लिया, फिर लोगों ने आपको वहाँ पहुँचा दिया जहाँ पे आज आप खड़े हैं। तो बहरहाल वो बात उससे होती है कि जिसके पीछे कोई एक जमात के पीछे अवाम खड़ी हो या उनकी अपनी एक स्ट्रेंथ हो, तो सब लोग जानते हैं कि ये उसी न्यू नॉर्मल का हिस्सा हैं आप, जो इस वक्त सलमान अकरम राजा जो हैं वो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बता रहे थे कि भाई इस दफ़ा तो हो गया ना कि रातों रात फैसला करना पड़ा। उनका कहने का मतलब था कि अगली दफ़ा जो है वो फार्म 47 तैयार होके आएंगे
اور جو بندے نے الیکشن لڑنا ہے یا جیتنا ہے تو وہ پہلے ہم سے رابطہ کرے گا. اگر ہم سے رابطہ کرے گا تو تبھی جو ہے وہ فارم 47 اس کا ہی بنے گا اور اسی کو ملے گا. اور باقی اسی طرح یہاں پہ جو ہے جمہوریت کو ہم اسی طریقے سے چلائیں گے، سب کچھ ایسے ہی کریں گے. اور اس کو کہتے ہیں جی نیو نارمل، کہ یہ چیزیں اب نیو نارمل کے طور پر آ گئی ہیں، اس کو نارمل کنسیڈر کیا جائے. یہ ایک نئی جدت یا ایک نیا نظام جو ہے وہ متعارف کرایا جا رہا ہے. چلیں مان لیتے ہیں جناب کہ ایسا ہی ہوگا، اللہ نہ کرے، یا آپ ایسا کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں جس طرح آپ اس دفعہ ہیں، تو پھر آپ مجھے ذرا ایک ملک دنیا میں دکھا دیں کہ جہاں پہ جمہوریت کا چہرہ ہی بگاڑ دیا جائے، جمہوریت کا جنازہ نکال دیا جائے، ڈیموکریسی کا جنازہ نکال دیا جائے، لوگوں کو یہ چوائس نہ دی جائے کہ وہ اپنے نمائندے جو ہیں وہ منتخب کریں، جو ایماندار ہیں، جو قابل ہیں، جو اہلیت رکھتے ہیں، اور جن کی اسکروٹنی وہ کریں کہ یہ چور تو نہیں ہیں، یہ چکے تو نہیں ہیں، یہ فراڈیے تو نہیں ہیں. تو ان چیزوں کو اگر آپ چھین کے اپنے ہاتھ میں رکھ کے وہ کریں گے تو مجھے ایک ملک پوری دنیا میں بتا دیں، خاص طور پہ یہ جو ہمارا بیلٹ ہے جہاں پہ یورپ آتا ہے، امریکہ کو دیکھ لیں، آسٹریلیا کو دیکھ لیں، کہ وہاں پر جمہوری ملکوں کے اندر جہاں پہ جمہوریت کے ذریعے لوگوں کو الیکٹ کیا جاتا ہے، کیا کسی ایسے ملک کے ہاتھ میں کٹورا ہے؟ کیا کسی ایسے ملک کے ہاتھ میں ایسی سچویشن ہے کہ وہ مانگے تانگے پہ روزانہ زندہ ہے؟ یعنی آپ یہاں سے اندازہ کر لیں کہ ہمارے شہباز شریف صاحب اس بات پہ خوش ہیں کہ سعودی عربیہ نے وہ جو 10 کروڑ ڈالر کا جو انہوں نے آپ کو پیٹرول کی مد میں وہ جو قرضہ دیا ہوا ہے، وہ قرضہ ابھی ہم نہیں لیں گے، آپ کو 1 سال کا یا 6 مہینے کا مزید ٹائم دے دیتے ہیں، اسی کے اوپر خوش ہیں. دوسری طرف جو قطر کے ایک جو شہزادے ہیں، وہ اس وقت جو ہے وہ انڈیا میں گئے ہوئے ہیں اور وہ وہاں پہ چاہ کے بلینز آف ڈالر کی جو ہے وہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں. یعنی ہمارا جو ساتھ والا ملک ہے وہاں پر اس کی جمہوریت بھی جیسے یو کے اندر جمہوریت کا ہے، ان کی جمہوریت بھی کبھی ڈی ریل نہیں ہوئی، اور وہ آہستہ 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 کرتے کرتے آج یہاں پہ پہنچ گئے ہیں کہ ان کا اس وقت جو جی ڈی پی ہے وہ تقریباً 700 ارب ڈالر کو ٹچ کر رہا ہے، ان کا خزانہ بھرا ہوا ہے. ہمارے یہاں پہ 7 ارب جو ہے وہ بھی مانگے تانگے کا ہے، اور پھر ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ نیو نارمل ہے. تو ٹھیک ہے جناب، کریں نیو نارمل. اگر یہ نیو نارمل ہے تو پھر آپ یہ بھی دیکھیں کہ آپ کے ہاتھ میں کٹورا، آپ کی ذلت، آپ کی رسوائی، آپ کو دنیا میں کوئی منہ نہیں لگائے گا، یہ بھی نیو نارمل ہوگا. اس کو پھر آپ نارمل نہ سمجھیے گا، یہ بھی نیو نارمل ہوگا کہ ایسے لوگوں کو یا ایسی قوم کو اور یا پھر ایسے ملک کو کوئی منہ نہیں لگاتا کہ جس کا ہاتھ ہر وقت جو ہے وہ ایسا پھیلا ہو، نہ کہ وہ توکل کرے اللہ کی ذات پر، محنت کرے اور ملک کو اس ڈگر پہ لے کے جائے جیسے دوسری اقوام نے ترقی کی ہے. تو یہ ہمارے یہاں پر جناب دھمکیاں لگائی جا رہی ہیں، کیونکہ سلمان اکرم راجہ کی وہ پریس کانفرنس لوگوں نے سنی اور اس کے اوپر مجھے لگا کہ بات کرنی چاہیے، کیونکہ لوگوں نے اتنا اس کو سمجھا نہیں ہے کہ یہ نیو نارمل کیا بلا ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ اس کو نیو نارمل کہیں گے تو اسی طرح احتجاج بھی ہوتے رہیں گے، انسرٹنٹی بھی رہے گی، جلسے جلوس بھی ہوں گے، اور لوگ پھر جب آپ الیکشن میں جائیں گے اور پھر یہ دھاندلی کریں گے تو یہ 2.5 سال آپ کے یا 1 سال سے جو شور مچا ہوا ہے اور اگلے کتنے سال یہ رہنا ہے، پھر اگلے 5 سال میں بھی یہی سچویشن رہے گی، تو پھر ملک ترقی کہاں سے کرے گا؟ پھر ہمارا دفاع کیسے مضبوط ہوگا؟ پھر ہم جو ہیں وہ ایک بہت ہی ترقی پذیر، تو اب ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے، ہم تو اس سے بھی نیچے چلے گئے ہیں، تو اس سے نیچے ہم کہاں جائیں گے؟ اس کا جواب جو ہے وہ بھی جو لوگ اس چیز پہ بلیو رکھتے ہیں، اس نیو نارمل پہ، ان کو دینا چاہیے. اب تک کے لیے اتنے ہی. دیکھتے رہیں میرا چینل ہٹ لیس بائی امجد چودھری.